बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ कोले पालस। मैं हूं आपका मेज़बान सैफुल्लाह इसहाक़ी। एक दफ़ा फिर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम इंटरव्यू करने जा रहे हैं MPAP के 27 मुफ्ती उबैदुर्रहमान साहिब का। चंद दिनों पहले मुफ्ती उबैदुर्रहमान ने अपने हल्के का विज़िट किया और आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे इन्होंने कौन कौन से तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह किया और बहुत सारी चीज़ें इनसे पूछेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं MPAP के 27 मुफ्ती उबैदुर्रहमान साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के पार्लिमानी लीडर भी हैं सूबाई असेंबली खैबर पख्तूनख्वा में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह सैफुल्लाह। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए टाइम निकाला। सबसे पहले सर ये बताइएगा, आपकी तबीयत कैसी है, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। सर आप हल्के की तरफ गए, आपने बहुत सारे तरक्याती मंसूबों का ऐलान भी किया, उसके बाद इफ्तिताह भी किए। सर ये बताइएगा कौन कौन से आपने तरक्याती कामों के ऐलान किए और इफ्तिताह किए और ये काम कब तक मुकम्मल हो पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफुल्लाह, बड़ा मशकूर हूँ, बहुत बहुत ही शुक्रिया। आपने हमारी आवाज़ हमारे आवाम तक पहुँचाने के लिए जो एहतमाम किया है, मैं तहे दिल से मशकूर हूँ और मुझे उम्मीद है आप इस रिवायत को हमेशा बरकरार रखेंगे। तो जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, तो ये इस तरह है कि मेरे हल्के में मेरे मुंतखब होने के बाद ये पहले काम है जो टेंडर हो के हमने कुछ इफ्तिताह किए हैं। कुछ आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हम इफ्तिताह करेंगे और मज़ीद भी हमें फंड्स मिले हैं। वज़ीर आला साहब ने स्पेशल मेहरबानी की है, तो इंशाल्लाह मज़ीद भी हम चंद दिनों में और भी टेंडर देने वाले हैं। तो इस तरह है कि ये काम अभी जब शुरू होंगे तो हमने इलाके में भी अपने आवाम की कमेटियां बनाई हैं, वो भी इस पे चेक एंड बैलेंस रखेंगे और मैं खुद भी हर 2 माह बाद इंशाल्लाह हल्के में जाके जल्द अज जल्द इन कामों को मुकम्मल करने की कोशिश करूँगा और जंगी बुनियादों पे हमने काम करना है। क्योंकि हमारे आवाम बड़े मसाइल का शिकार है। अच्छा सर, मैं इधर एक आपसे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जन्म ले रहा है, पूछना चाह रहा हूँ। सर आप हल्के की तरफ तो गए, आपने पूरे पालस में विजिट किया, सर कोले के साथ आपने बिल्कुल सौतीली माँ वाला सलूक किया, सर इसके पीछे क्या वजूहात है? सैफुल्लाह, ये इस तरह नहीं है। बात असल में ये है कि हमेशा इंसान की तवज्जो और मरकज़ी तवज्जो उस इलाके की तरफ होती है जहाँ आवाम की बड़ी तादाद और आबादी की ज़्यादा मकदार मौजूद हो। जिस तरह मैंने कोले की तरफ ये अपने इस सफ़र में विज़िट नहीं किया, इसी तरह मैंने अपने आबाई इलाका बर पालस की तरफ भी नहीं किया, इसलिए कि ये कुज पालस, सराकोट यूनियन कौंसल, हरान यूनियन कौंसल, शिलखनाबाद, ये हमारा मरकज़ी इलाका है जिसे सदर मुकाम कहा जाता है। आबादी की ज़्यादा तादाद इधर ही है लोगों की, तो इसी बुनियाद पे और बुनियादी ज़रूरत भी इसी इलाके में लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरियात यहाँ हैं, इसलिए मैंने उस इलाके का विज़िट किया है और आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह ताला मैं कोले और बर पालस भी जाऊँगा। हर जगह तक पहुँचेंगे जहाँ आवाम की तमन्नाएं हैं और आवाम की ज़रूरियात। That's a great सर, ये क्वेश्चन मैंने इसलिए आपसे पूछा क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे जी MPA साहब ने कोले को नज़रअंदाज कर दिया, तो इसके पीछे इसका आपका कहना है कि इसके पीछे कोई वजूहात नहीं थी, मेरे पास टाइम भी नहीं था और मेन इलाकों में मैंने विजिट किया। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आप कोले भी जाएंगे। मैं अपने आबाई इलाका बर पालस जो 5 यूनियन कौंसल्स पर मुश्तमिल है वहाँ भी नहीं जा सका, इसी तरह कोले एक यूनियन कौंसल है वहाँ भी नहीं जा सका, मदाखिलाबाद एक यूनियन कौंसल है वहाँ भी नहीं जा सका। अलबत्ता गुज़श्ते दिनों में कुछ दिन पहले बटेड़ा तक गया था, तो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह मैं पूरा अपने हल्के का विज़िट करूंगा और जहाँ जहाँ अवामी ज़रूरियात और मुतालबात हैं वो मैं उनसे उनके ज़बानी सुन के उन्हीं के हल के लिए मैं इंशाल्लाह कोशिश रहूँ। अच्छा सर ये बताइएगा, कोले के लिए आपने कुछ फंड मुख्तस किया है उनके रोडों के जाल बिछ जाएं ताकि? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कोलई हो और बटेड़ा हो, मदाखिलाबाद हो, कुज पालस हो, बर पालस हो, कोई जगह ऐसे नहीं छोड़ी जहाँ रोड की ज़रूरत हो वहाँ के लिए मैंने रोड अपने ADP में ना रखे हों। और अल्लाह के फजल करम से इंशाल्लाह ये हमारी ADP और हमारी प्लानिंग आवाम के सामने आएगी, तो मुझे यकीन है कि खुलूस दिल से जो मेरिट पर सोचने वाला कोई भी ये नहीं सोच सकता कि हमने किसी इलाके को नज़रअंदाज किया है। हाँ, जो हमारे सियासी मुखालफिन है वो प्रोपेगेंडा तो पहले से वो करते आ रहे हैं और आइंदा भी वो करते रहेंगे,
تو وہ تو ان کے تنقید برائے تنقید اچھا اس سے نہیں روکا جا سر سکتا. مجھے یہ بتائیے گا آپ پالس گئے اس کے بعد آپ نے سنا ہے کچھ اپنے ٹائم ٹیبل میں بھی چینجنگ کی ہے کچھ اعلانات کیے ہیں وہ بھی ذرا بتائیے گا کیا جی الحمدللہ میں نے یہ سوچا کہ میں اگر 24 گھنٹے لوگوں کے ساتھ جرگو میں رہوں تو میرا حلقہ محروم رہ جائے گا. اسی بنیاد پہ میں نے اپنے دوستوں کی مشاورت سے میں نے ٹائم ٹیبل مختص کیا ہوا ہے. وہ ٹائم ٹیبل اس طرح ہے کہ ہفتے میں 3 دن دوں گا اپنے عوام کو. جمعرات میں پشاور میں اپنے عوام کو 24 گھنٹے انشاءاللہ تعالی اویلیبل رہوں گا. اور اتوار کے دن مانسہرہ میں پبلک ڈے کروں گا اپنے رہائش گاہ پہ. اس کے علاوہ جو ہیں یہ 3 دن پیر منگل بدھ یہ میں اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے مختلف منسٹریوں میں جا کے سی ایم صاحب کے پاس جا کے میں اپنے عوام کی محرومیوں کو دور کرنے کی کوشش کروں گا. ٹھیک سر ادھر ایک بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے سر زون 6 کے حوالے سے سر بہت زیادہ آواز بلند کی جا رہی ہے سوشل میڈیا پر. سر آپ اس کے لیے کوئی جد و جہد کر رہے ہیں اس کے لیے کوئی کردار ادا کریں گے آپ؟ سیف اللہ یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے جدوجہد کر کے ہم نے صوبائی اسمبلی سے قرارداد منظور کروا کر اس پر ہم نے کام کر کے تمام سفارشات مرتب کر کے سی ایم صاحب نے وہاں ڈسٹرکٹ شانگلے میں جا کے عوام کے سامنے اعلان بھی کر چکا ہے. اب اس میں کچھ ٹیکنیکل وجوہات ہیں. ایک تو اس میں جو رکاوٹ ہے وہ یہ مردم شماری کی مکمل رپورٹ آنا یہ بھی ایک وجہ ہے. تو اسی بنیاد پہ کچھ ایمپلیمنٹیشن میں کچھ ڈیلے ہو رہا ہے. باقی وہ تو کام کلیئر ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے سر آپ جو کوہستان کے تینوں نمائندے وہ متحد ہیں زون 6 کے لیے سر؟ بالکل متحد ہیں بلکہ ہم میں سے ہر ایک بڑھ چڑھ کے پہلے صف میں کھڑے ہیں. اس کے لیے ہم تینوں نے مسلسل جدوجہد کی ہے. ہمارے تاج محمد ترن صاحب ہیں وہ بھی اس میں پیش ہیں. مشتاق غنی صاحب نے اس میں کردار ادا کیا ہے. تو اس میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی پس و پیش کر رہا ہو. یہ تو ہمارا بنیادی ہماری نئے جنریشن کا مستقبل ہے. اس کے لیے انشاءاللہ ہم آخری حد تک جائیں گے. اور اب تو یہ معاملہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہو چکا ہے. صرف ایمپلیمنٹیشن باقی اعلان بھی ہو چکا ہے. سی ایم صاحب نے اعلان کیا. چلیں سر ایک ذرا نیوٹرل کوشچن کی طرف چلتے ہیں. آپ کی پرسنل لائف سے ہم ڈسکس کرتے ہیں. سر دور اقتدار اور بغیر دور اقتدار میں کیسا فیل ہوتا ہے؟ ابھی آپ ایم پی اے ہیں, جب آپ ایم پی اے نہیں ہوں گے, پہلے بھی آپ نہیں تھے, کس طرح کی فیلنگ ہوتی ہے ذرا یہ بتائیے گا. سیف اللہ ہم تو سیاسی لوگ ہیں. ہم چاہے اقتدار میں ہوں چاہے اقتدار کے بغیر پیدل ہوں, ہم نے اپنے عوام کے لیے جدوجہد مسلسل جاری رکھنا ہے. اور یہ تاریخ گواہ ہے, آپ کے سامنے ہیں حالات. پچھلے 5 سال سے میں اقتدار میں نہیں تھا, لیکن آج جو جدوجہد میں کر رہا ہوں اس سے زیادہ میں نے جدوجہد کیا ہے. بالکل ڈسٹرکٹ کولے اللہ کے فضل و کرم سے ڈسٹرکٹ کولے پالس کا معرض وجود میں آنا, اس کی تحریک میں نے شروع کی تھی. اور تحریک شروع ہونے سے لے کر ڈسٹرکٹ کولے پالس کے بننے تک اور ڈسٹرکٹ کولے پالس کے بننے کے بعد تمام افسران کے وہاں جا کے عملی کام شروع کرنے تک میں سکون سے نہیں بیٹھا, چاہے وہ بغیر ممبرشپ کے تھا یا ممبرشپ کے بعد. تو یہ ہمارے جہد مسلسل اپنے عوام کے لیے اپنے نئی جنریشن کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ ہمیں تا دم زیست یعنی آخری دم تک ہمیں عوام کی خدمت سے نوازے. اور میرا یہ عزم ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے عوام کے لیے اپنے شب و روز کو وقف کر کے جس طرح میں نے پہلے کیا ہے اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ اس جدوجہد کو اور آگے بڑھائیں گے. اور اس میں آپ نے کہا کہ فرق کیا ہے, تو اتنا ضرور ہے کہ جب بندہ کسی اقتدار میں کسی عہدے پہ ہوتا ہے تو اس کے آواز کی شنوائی ہوتی ہے, تو ادھر ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے اور کام کرنے کو شوق بھی بڑھتا ہے. اور جب اقتدار میں نہیں ہوتا تو پھر اس کے آواز میں اتنی شنوائی نہیں ہوتی, دل برداشتہ ہو جاتا ہے. لیکن انسان کی کوئی منزل ہوتی ہے, جب انسان اپنی منزل مختص کر لیتا ہے. میری یہ عادت ہے کہ میں جب اپنے کسی منزل کسی ہدف کی طرف چل پڑتا ہوں تو پھر میں پسپائی اختیار نہیں کرتا. بعض اوقات کامیابیاں ہو جاتی ہیں, بسا اوقات بڑی مایوسی بھی ہو جاتی ہے. ہاں بسا اوقات بڑی مایوسی ہوتی ہے, دل برداشتہ ہو جاتا ہے, لیکن جدوجہد کو نہیں چھوڑنا چاہیے. اچھا سر یہ سوال تو میں نے آپ کو شروع میں سوال نہیں بلکہ مبارکباد آپ کو پیش کرنی تھی. آپ کو بطور صوبائی اسمبلی میں ایک آفس بھی مل چکا ہے,
बहैसियत पार्लिमानी लीडर की हैसियत से, तो आपको मुबारकबाद पेश करते हैं सर। इसके Thank साथ you, साथ ये thank you. बताइएगा, क्या आपको मिनिस्ट्री मिलने के चांसेस है, कोई वजारत मिल जाएगी आपको? सारी बातें कबल अज वक्त नहीं बताई जाती। बहरहाल ये हमारी को मेरी पार्टी की, मेरी जमात की, मेरी लीडरशिप की ये भरपूर कोशिश है। वो इस स्ट्रगल में लगे हैं कि KPK असम्बली में जिस तरह मैं एक पार्लिमानी लीडर हूँ, मैं एक जमात को प्रेजेंट कर रहा हूँ। मेरी जमात के सरबराहान और मेरी क़यादत की ये कोशिश है कि हमें कोई नुमाइंदगी मिले ताकि हम अपने पार्टी और अपने जमात के लोगों को संभाल सकें और उनके मसाइल का आसानी से हल ढूंढ सकें। That's great सर। सर अभी मैं ज़रा आपकी मीडिया पे आता हूँ, आपकी सोशल मीडिया टीम पे। सर बड़ा एक्टिव आपका सोशल मीडिया नज़र आता है, स्पेशल आपकी आईडी, उसके बाद आपके जो पेजेस हैं। सर इसके पीछे क्या कोई मीडिया सेल काम कर रहा है या आप ये चीज़ें सब खुद कर रहे होते हैं? सैफुल्लाह खान, इस तरह है कि ये मीडिया तो आज के दौर की एक बुनियादी ज़रूरत है। हम अपने मैसेजेस, अपने पैगाम लोगों तक पहुंचाते हैं, फिर लोगों के ख्यालात, उनके राय क्या है ये मालूम करना पड़ता है। उसके अलावा लोगों के मसाइल का भी बड़ी अहमियत के साथ इदराक हो जाता है। तो इसके लिए हमने मीडिया का बाकायदा, ये मेरा अपना ज़ाती पेज है, मुफ्ती उबैदुर्रहमान के नाम से है। दूसरा मेरा पेज है पालस कौमी इत्तेहाद के नाम से है। ये मेरे ज़ाती पेज हैं और इस पर मैं रोज़ाना सोने से पहले ये देखता हूँ जो लोग क्या लाइक करते हैं, क्या इसमें कमेंट्स करते हैं और क्या उसमें जो है वो शेयर करते हैं, लोगों के ख्यालात क्या हैं। और इस पर जो हमारे तरफ से जो शाये होते हैं, जो भी खबरें शाये होती हैं या पोस्ट शाये होते हैं, वो सबको मैं खुद मॉनिटर करता हूँ। हाँ, मैं अब मेरे अप्रोल से ये बाकायदा शाये होती हैं, कोई खबर ऐसी नहीं है। तो ये मेरे ज़ाती अकाउंट है, मेरे ज़ाती पेज है। That's great. सर इधर एक बड़ा डीपली क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँगा। आपने देखा होगा इलेक्शन के दौरान में बड़ी तगड़ी कैंपेनें हुई आपके हक में। एक आईडी थी जिसका अभी तक हम पता नहीं चला सके, उम्मीद शहर के नाम से। कभी उससे कोई मुलाकात हुई, उसकी पोस्टें कभी देखी आपने? सैफुल्लाह, ये जिस तरह आपको इल्म नहीं है, इसी तरह मुझे भी इसका इल्म नहीं है। बहुत सारे दोस्त हैं, मिलते रहते हैं, लेकिन आज तक मैं खुद इस खोज में लगा हूं कि ये कौन था, कहां से ये कर रहा था। बड़ी अहमियत के साथ मैंने इसको तलाश करने की कोशिश की है, लेकिन वो अभी तक मुझे मिला नहीं है। क्योंकि मैं उसको ये पैगाम देना चाहता हूं कि जहां तक उसने मेरी कैंपेन की, मेरी हौसला अफजाई की और जहां तक उसने मेरा सपोर्ट किया, मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। और जहां तक बाज़ औक़ात वो थोड़े से लिमिट से आगे बढ़ जाता है, तो मैं उसे ये उम्मीद सहर को ये पैगाम देना चाहता हूं कि अखलाकियात और महज़्ज़ब मीडिया चलाना ये हर इंसान की अखलाकी ज़िम्मेदारी होती है। तो हद से आगे नहीं जाना चाहिए, अपने लिमिट में रहना चाहिए या किसी की ज़ात पे हमला नहीं करना चाहिए। तो अखलाकी दायरे को क्रॉस नहीं करना चाहिए। ये मेरा पैगाम है। ग्रेट मैसेज फॉर यू। उम्मीद सहर सुन ले, मुफ्ती साहब ने आपके लिए बड़ा अच्छा पैगाम दिया। सो दैट अगले सवाल की तरफ चलते हैं। सर आखिरी सवाल है, सर नौजवानों के लिए कुछ पैगाम दे। सर हमारे इलाके में नौजवान बहुत मायूस हो चुके हैं, डीमोटिवेट हो चुके हैं, डिग्रेड हो चुके हैं। लोग उनको बहुत ज़्यादा मायूस कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर देखा जाए हमारे मुआशरे में कोई बंदा सक्सेस की तरफ जा रहा हो, उसकी टांगें खींची जाती हैं। सर उन लोगों को भी पैगाम दें, हमारे मुआशरे में जो हमारे टैलेंटेड नौजवान हैं उनको, ताकि सपोर्ट करें, उनको बैक दें ताकि वो आगे बढ़े और कौम मिल्लत का नाम, स्पेशली कोहिस्तान का नाम, स्पेशली मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन कर सके। सर कोई स्पेशल पैगाम दीजिएगा। सैफुल्लाह, इस हवाले से ये बात है कि हमें कुरान और सुन्नत की तालीमात में बड़ी रहनुमाई मिलती है। बिल्कुल। उसके बाद हमारे जो पाकिस्तान के लीडरशिप हैं, अल्लामा इकबाल और कायद आज़म, उनकी तारीख से, उनके अक़वाल और अफ़आल से, उनके किरदार से हमें बड़ा सबक मिलता है। मैं हमेशा अपने नई जनरेशन को ये कहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि वला ययअसु मिन रहमत रब्बी इल्लल क़ौमुज़ ज़ालिमून। अल्लाह के रहमत से नाउमीद होना ये मुसलमान का काम नहीं है। मुसलमान अल्लाह के रहमत से नाउमीद नहीं होता। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मन जद्द वजदा, जो मेहनत करता है वो फल ज़रूर पा लेता है अपने मेहनत का। और अल्लामा इकबाल ने भी हमें यह सबक दिया है कि अपने जदोजहद और अपने मंजिल की तरफ रवां दवां रहना, इस स्ट्रगल को नहीं छोड़ना चाहिए।
جہاں تک ہمارے نوجوان، چونکہ ہم ایک پسماندہ اور ہم ایک بڑے ایک بیک ورڈ علاقے سے وابستہ ہیں، اسی طرح ہمارے نوجوانوں کے لیے بھی مایوسی ہوتی ہوگی، لیکن میں اپنی تقریبات میں بھی کہتا ہوں، آج میں آپ کے وائس آف کولے پالس کے حوالے سے ان کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، انشاءاللہ نا امیدی کی کوئی بات نہیں ہے، مجھے اللہ سے امید ہے انشاءاللہ العزیز اگر ہم اس حالت میں ہمیں اللہ نے موقع دیا، میں اپنے اس 4 سالات بقایا 3.5 سال کے دوران مجھے امید ہے کہ میں اپنے ڈسٹرکٹ کے، اپنے حلقے کے تمام میٹروکولیٹ جو نوجوان ہیں ان کو ایڈجسٹ کروں گا، اس لیے کہ میرے پولیس کا محکمے کی ابھی ایسینی منظور ہونے والی ہے، باقی ڈپارٹمنٹس میں بڑی سیٹیں آنے والی ہیں، اسی طرح میری یہ کوشش ہے کہ میں اسلام آباد اور پشاور میں اپنے زونل ہیڈ کوارٹر ایبٹ آباد میں جہاں جہاں میں اپنے نوجوانوں کو ایڈجسٹ کر سکوں، میں بات چلا رہا ہوں، اس مہم میں لگا ہوں کہ ہمارا کوئی نوجوان مایوس نہ ہو، کوئی نوجوان بغیر روزگار کے نہ رہے۔ تو اگر ہم اس جہد مسلسل کو جاری رکھیں تو میں اپنے نوجوانوں کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ان کو روزگار بھی ملے گا، پڑھے لکھے کیا کہ مجھے امید ہے میں ان پڑھ کو بھی انشاءاللہ جتنے ہمارے نوجوان ہیں ان کو ایڈجسٹ کروں گا، تو نا امیدی کی کوئی بات نہیں ہے۔ بالکل سر، آپ نے اچھی خبر سنائی، انشاءاللہ امید ہے آپ اس چیز میں سکسیس بھی رہیں گے، کامیاب انشاءاللہ رہیں گے۔ انشاءاللہ۔ سر ویسے میں نے آپ سے آخری سوال پوچھ لیا تھا، میں ایک چھوٹا سا سوال ادھر آپ سے اور پوچھنا چاہ رہا ہوں۔ سر ہمارے علاقے میں یتیم بچے بھی بہت زیادہ ہیں، سر ان کے لیے کوئی پلاننگ آپ نے کی ہے، ان کو بھی کہیں ایسی جگہ ایڈجسٹ کریں تاکہ ان کا فیوچر بن سکے؟ سر سیف اللہ، بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے، یہ میں پہ میسج دینا چاہ رہا تھا کہ آپ نے یہ سوال کر کے مجھے اس پہ مدد فراہم کی۔ میں نے مختلف اداروں سے بات کی ہے، خاص کر خبیب فاؤنڈیشن والوں سے میں نے اس حوالے سے، بہت ہی بہترین معیار ہے اس کا۔ خبیب فاؤنڈیشن میں پڑھنے والے بچے بیرون ممالک کے یعنی ایک اس میں اسکالرشپ پہ جاتے ہیں، اور کمپٹیشن میں وہ باقی تعلیمی اداروں سے آگے بڑھ چڑھ کے وہ پہلے نمبر پہ آتے ہیں، تو اتنا معیاری تعلیمی ادارہ ہے۔ ان سے میں نے بات کی ہے یتیم بچوں کے لیے، انہوں نے مجھے یقین نہیں میرے ساتھ وعدہ کیا ہے۔ میں آپ کے وائس آف کولے پالس کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے ڈسٹرکٹ، اپنے حلقے کے عوام کو کہ اس قسم کے نادار بچے جو یتیم ہوں یا یسیر ہوں، جن کے والد نہ ہوں، وہ تو اس میں ضرور لیں گے وہ، لیکن بعض اوقات جو جن کے والدہ نہ ہوں اور مالی حالات ان کے ٹھیک نہ ہوں، ان کے بھی میرے ساتھ وعدہ کیا انہوں نے، تو میں خبیب فاؤنڈیشن کالج میں انشاءاللہ ان کو ایڈجسٹ کروں گا۔ اسی طرح کچھ 1-2 اور اداروں سے میں نے بات کی ہے۔ ہم ان بچوں کو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا ولی من لا ولی لہ، میں ان بچوں کا وارث اور ولی ہوں جن کا کوئی ولی نہیں ہے۔ تو ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں، ان کے پیروکار ہیں، تو اسی بنیاد پہ انشاءاللہ میں اپنے یتیم بچوں کو، اپنے حلقے کے، اپنے علاقے کے، اپنے قوموں کے نادار بچوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ ان کو آپ یہ پیغام بھیجیں تاکہ وہ میرے ساتھ رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم ان کو ہر صورت میں ایڈجسٹ کریں گے۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا، آپ سے بڑی اچھی ڈسکشن ہوئی، آج آپ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ تھینک یو ویری مچ۔ جتنی باتیں آپ نے کی ہے اس پہ امپلیمنٹ بھی ہوگا، اور انشاءاللہ ڈسٹرکٹ کولے پالس بہت جلد ترقی کی طرف رواں دوا ہوگا۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین، آج کا پروگرام اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے۔ مفتی عبید الرحمان صاحب کی آپ نے بہترین باتیں سنی، انشاءاللہ امید ہے جس طرح ان کی رفتار جا رہی ہے، ڈسٹرکٹ کولے پالس بہت جلد ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ ناظرین، آج کا پروگرام اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے، مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔